لے لو سلام اب ہمارا آقا لے لو سلام اب ہمارا. ہم واک اور ابھیویکتی کی स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं. उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है. हमारा मकसद समाज को जागृत करना है. जय हिंद, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल मेरे दोस्तों. मैं तोहफा एक्स मुस्लिम. दोस्तों, आज की डिबेट बहुत ही यूनिक है क्योंकि आज की डिबेट में शिरकत करने वाले गेस्ट की बिलीफ सिस्टम बेहद यूनिक ढंग से हिलने वाली है. आप बस इतना समझ लीजिए, बिना स्किप किए डिबेट को एंड तक देखना है क्योंकि डिबेट में मज़ा बेशुमार है. तो आइए अब शुरू करते हैं. आका ले लो सलाम अब हमारा. जी, शरिया पे ही था. शरिया पे मेरा तो ज़्यादा नॉलेज तो नहीं है, लेकिन सिंपल कॉमन सेंस यूज़ करें तो हमें वो लॉ बेटर लगेगा जो समाज के हित में है या फिर हमारे. अल्लाह का लॉ समाज के हक में नहीं है ना मेरे भाई. देखिए, आप सऊदीया देख लें कितना कम क्राइम रेट है, आप इंडोनेशिया देख लें या फिर क्राइम रिपोर्ट नहीं ना होता. प्रॉब्लम ये है कि अगर वहाँ की रेप क्राइम और ये सारी क्राइम, क्योंकि जो आपका मीडिया है वो गवर्नमेंट के इन्फ्लुएंस में है, क्राइम रिपोर्ट नहीं होता. दैट्स अ सेपरेट थिंग. देखिए, क्राइम होना और क्राइम का रिपोर्ट ना होना, दैट्स आर टू डिफरेंट थिंग्स. आपको पता है सऊदीया के अंदर मक्का मुकरमा में हरम पाक में हज के दौरान चोरियां होती हैं. हमारे जो पाकिस्तानी लोग जाते हैं उनकी हज के दौरान चोरियां होती हैं, उनके पर्स चुराए जाते हैं, उनका पैसा चुराया जाता है. हजारों वाकयात आपने सुने हैं. आप खुद सोचें, हज के दौरान अगर चोरियां हो रही हैं तो नॉर्मल दिनों में कितनी होती होंगी, खुद सोचें. तो डोंट टेल मी कि सऊदी अरेबिया में क्राइम रेट बहुत कम है. सर, वो वहां पे रिपोर्ट नहीं होता. हमारे अपने जानने वाले हैं, आपके भी जानने वाले होंगे, अगर कोई हज और उम्रे पे गए हैं उन्हें पता होगा कि यार उनके साथ चोरी हुई है. 90% पाकिस्तानियों की कोई ना कोई चोरी हुई हुई है जब वो हज या उम्रे पे गए हैं. रमजान के दौरान उम्रे पे और हज में 90% मुसलमान जो गए हैं उनकी चोरियां हुई हैं जो पाकिस्तान से गए हैं. क्या आपकी फैमिली में से कोई हज या उम्रे पे गया है? लेकिन ऐसा तो हमने नहीं सुना है कभी. पहले आपसे सुना. ओके. कैसी बातें कर रहे हैं सर, बच्चों वाली बातें कर रहे हैं सर. देखें ऐसा. अच्छा, दूसरी बात ये बताएं, आपकी कोई फीमेल कभी हज पे गई या उम्रे हज पे गई? फीमेल फैमिली मेंबर तो नहीं लाइक कहाँ तो दूर के रिश्ते. सर, उनसे जाके पूछिएगा जब वो हज पे जा रही थी तो उन्होंने अपने मेंसेस को रोकने के लिए कौन कौन सी मेडिसिन ली थी, नंबर 1. नंबर 2, जब वो हज से वापस आई थी तो उन्हें कितने महीने उस प्रॉब्लम में रहना पड़ा था क्योंकि उन्होंने मेंसेस को रोकने के लिए मेडिसिन ली थी. ओके. ये देखिए, अल्लाह जो है ना इतना बेहिस खुदा है कि वो औरतों को कहता है कि अगर तुम्हें मेंसेस आ गए तुम हज नहीं कर सकते. चूंकि पाकिस्तान में औरतें सालों साल पैसे जमा करके हज पे जाती हैं और पाकिस्तान से जब हज पे जाती हैं तो उनका हज तकरीबन, आपको पता है, अगर नॉर्मल वाला हज होगा वो 30 से 40 दिनों का होता है. उस टाइम में अगर उन्हें मेंसेस आ गए तो उन्हें एहराम से बाहर निकलना पड़ता है, वो हज नहीं कर सकती. तो वो ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि यार हम 20-25 लाख रुपया स्पेंड करें और जब हम हज पे जाए और हमें मेंसेस आ जाए और हम हज भी पूरा ना कर सकें. सो वो मेडिसिन खाती हैं हज पे जाने से पहले और हज के दौरान भी, कि उनको मेंसेस ना आए, जो मंथली साइकिल्स हैं वो ना आए. चूंकि वो मेडिसिन खाती हैं तो अगर उनकी फ्लाइट से पहले उनका मेंसेस टाइम बहुत नजदीक और उन्होंने मेडिसिन खा ली है तो मेंसेस को स्टॉप होना पड़ता है फॉर 2 months क्योंकि 40 डेज का हज है. व्हाट हैपेंस इज कि बॉडी में प्रॉब्लम ऐसी पैदा हो जाती है कि बाज दफा वो औरतें महीना, 2 महीना या 6 महीने तक वापस आके बीमार रहती हैं सिर्फ इसी वजह से कि उन्होंने मेडिसिन खा ली होती है हार्मोनल, के उन्हें मेंसेस ना आए. सर, ये कैसा खुदा है? ये कैसा खुदा है आपका? खुद सोचिए. हमारी अपनी फैमिली में कुछ खवातीन हैं जो कि तकरीबन 1 साल तक इस प्रॉब्लम में मुब्तला रही थी बिकॉज उन्होंने मेडिसिन खा ली थी और हज के दौरान वो मेंसेस ना लाने मिली और वहां पे उन्हें प्रॉब्लम नहीं हुआ, लेकिन जब वापस आई तो अगले महीने उन्हें खून ही रवा नहीं हुआ.
پرابلم میں آ گئی, پھر ڈاکٹروں کے پاس گئیں, پھر مزید میڈیسنز لیں اور وغیرہ وغیرہ, اور 1 سال ان کے سائیکلز ریگولر نہیں ہو سکے, 1 سال تک. تو سر یہ کیسا خدا ہے یار؟ ٹھیک ہے, اس کو غور کروں گا. یہ تو کافی نئی اور نئی بات ہے, میں نئی بات جانا ہے میں نے. سر نئی بات نہیں ہے سر, باتیں یہ بہت کامن ہے. پرابلم یہ ہے کہ آپ ابھی بھی صرف 20 سال کے ہیں. And I'm giving you a lot of data. Think about it, search on it, اور دیکھیے کہ آپ کتنی اپنگتا میں ہیں میرے بھائی. اور آتے رہیے گا, جتنا آپ میرے چینل پہ آئیں گے, ہر سیٹرڈے آئیے گا. آپ بہت لیٹ آئے ہیں اور میں بہت تھک چکا ہوا تھا, پھر بھی میں نے آپ کے ساتھ بڑی لمبی ڈسکشن کی. کوائٹ فرینکلی میرا دل نہیں تھا کہ ابھی میں ڈسکشن کروں, لیکن آپ چونکہ اتنے اچھے اور اتنے پیارے بھائی ہیں کہ میں نے آپ کے ساتھ کافی لمبی ڈسکشن کی. نیکسٹ ٹائم آئیں گے, تھوڑا پہلے آ سکتے ہوں گے تو زیادہ بہتر ہوگا. اٹس ریئلی ٹو لیٹ فار می. آپ دیکھیں نا 9.25 گھنٹے کی اسٹریم ہو گئی ہے اس وقت. تھینک یو فار دیٹ. میں 9 بجے اسٹریم سٹارٹ کرتا ہوں 9 PM پہ, تو اگر آپ پہلے آ جائیں گے کبھی نیکسٹ سیٹرڈے کو 9 بجے 10 بجے 11 بجے, تو دیٹ ول بی بیٹر. ٹھیک ہے ایڈم صاحب, لیکن اتنا سمجھانے کے بعد کچھ بچا ہے؟ سہیل بھائی آپ بات کریں پلیز یار, لٹرلی میرا دماغ اس وقت چل نہیں رہا. ہاں, میں جب سے دیکھ رہا ہوں ہر ایک ٹاپک پہ جتنے سوال کر رہے ہو آپ جواب دیتے جا رہے, بھائی اگری بھی کرتے جا رہے, تو بچا کیا ہے پیارے بھائی؟ میں نے اس کو غور کرنے کو کہا ہے, لیکن مطلب ان کے پوائنٹس کیا, لیکن اس کا محمد بھائی آپ کو کیا سمجھ میں آیا اس سے؟ آپ تو اگری کرتے جا رہے تھے نا, جو بھی ایڈم صاحب بول رہے تھے جو غلط ہے آپ مان بھی رہے تھے, ہاں یہ غلط ہے. ہاں, کافی پوائنٹس تو مجھے صحیح لگے, لیکن مجھے لگتا ہے بات کرنی پڑے گی لوگوں سے, اس بات پہ غور کروں گا. مطلب اب اکیلے دیکھو, آپ جن لوگوں کا نام لے رہے تھے آلریڈی انہوں نے ان سارے مسئلوں پہ اپنے آنسرز دیے ہوئے ہیں, یعنی جو ان کے پاس میکسیمم آنسر ہو سکتا تھا. آپ نے بلکہ اس کی کاجو کتلی کی بھی بات کی ہے نا, کاجو کتلو, آپ نے اس کی بھی بات کی. دیٹ مینس کہ آپ نے سارے آرگومنٹ جو مومن حضرات ہیں, ان کے جو علماء ہے, اسپیکر ہے, ان کے ان مسئلوں پہ آلریڈی سارے آرگومنٹس آپ نے سنے ہوئے, اور آپ نے وہی آرگومنٹ پیش کرنے کی کوشش کی جس کو ایڈم صاحب نے توڑا. تو اب اور کیا ملے گا آپ کو وہاں سے؟ کس سے بات کریں گے آپ؟ اور کیا ایکسٹرا ملنے والا ہے آپ کو؟ اب ہم اپنے سرکل میں ڈسکس کر سکتے ہیں یہاں پر. اگر چلیے آپ وقت لے لیجئے, لیکن دیکھیے جو غلط ہے وہ غلط ہے, اس پہ آپ کو کوئی بھی جلیبی تو بنا دے گا, لیکن آپ کا دل جو ہے نا وہ مطمئن نہیں ہوگا. آپ کو ایک کام کرتا ہوں میں, یہ آپ کا اسلام کتنا اچھا ہے, ایک آپ کو مثال دیتا ہوں. میں ابھی 2-3 دن سے مفتی مولاناؤں سے بات کرے جا رہا ہوں. دیکھیے آپ کے مفتی صاحب بولتے ہیں کہ 1 دن کی بچے پیدا ہوئی ہے, اس کے ساتھ بھی آدمی 50-60 سال کا آدمی شادی کر سکتا ہے. آپ کا اسلام اس کو اجازت دیتا ہے. یہ چیز آپ کو معلوم ہے نہیں معلوم ہے؟ 1 سال کے بچے 1 دن, رکو, 1 دن ہاں رک جاؤ, 1 سال تو دور کی بات ہے, 1 دن کی بات کر رہا ہے آپ کا عالم, اور یہ مفتی ہے. دیکھیے کئی مفتی ایسے جتنی دیر میں ساحل صاحب پاکستانی انڈین مفتی ڈھونڈتے ہیں, میں آپ کو عربی مفتی دکھا دیتا ہوں جو الازہر یونیورسٹی میں بیان کر رہے ہیں. یہ عربی میں ہے, تو آپ کو وہ دیکھنا پڑے گا ان کی سب ٹائٹل. سر آپ ڈھونڈ لیں, ان کو یہ بھی دکھا دیتے ہیں کیونکہ انہوں نے کہا یہ مفتی ہیں. ہاں دکھائیں پلیز, یہ لیں. ایڈم صاحب آ گیا ہے. جی دکھائیے پھر آپ, ہاں پھر وہ والا بھی دکھائیے پلیز. سٹارٹنگ میں ہی ہے, 10 سیکنڈ ہی. آپ اپنی 9 سال کی بچی جو ہے وہ 55 سال کے بوڑھے سے شادی کرنے کے لیے دیں گے مولانا؟ مجھ سے مت پوچھئے, کیونکہ یہ اسلام کا حصہ ہے نا. یہ ہاں اسلام کا حصہ نہیں ہے کہ آپ کو کہا ہے کہ 9 سال سے شادی کرو. الاؤڈ نہیں ہے ابھی. ہاں بالکل الاؤڈ ہے, یعنی جس نے الاؤڈ ہے نا, تو آپ کریں گے. رک جائیے, ہاں رک جائیے جی. نکاح کا مقصد جو ہے نا 50 ہوتا ہے. آپ سوچتے ہیں کہ نکاح کا مقصد 1 ہے. نہیں سب ہے. جس دن, ہاں کہیے کہ ہزاروں مقصد ہیں. بالکل مولانا. تو جس دن بچی پیدا ہوتی ہے وہ انسان ہے, وہ اس دن بھی نکاح ہو سکتا ہے. ہاں کیا مذاق کر رہے ہیں مولانا؟ ارے کمال ہو گیا, نکاح ایگریمنٹ کا نام ہے. جے ہند.
वाह, साहिल साहब ये लाइव है? साहिल साहब ये लाइव है? हाँ ये है ना, चैनल पे डाला है ना, इस पे प्रीमियर चला था 8 बजे। यार मैंने नहीं देखा यार, ये मैंने नहीं देखा यार। इस पे टिप्पणी करनी चाहिए यार। इस थर्सडे को हम इस पे टिप्पणी करेंगे, थर्सडे कह रहा हूँ, ट्यूसडे को इस पे टिप्पणी करेंगे यार। टिप्पणी करेंगे तीनों मौलानाओं की। ये तो बहुत कुछ बोला है। देखिए 2 मिनट की वीडियो, 21 मिनट की। साहिल भाई इस पे मैं और आप जो है ना इस ट्यूसडे को टिप्पणी करेंगे यार। जी जी यार शूट यार, ट्यूसडे को मेरे पास इतना टाइम नहीं होगा साहिल यार, शूट। साहिल मैं ट्यूसडे को जो है ना थोड़ा लेट ज्वाइन करूंगा, मे बी 12-1 बजे, ठीक है? लेकिन मुझे इस पे टिप्पणी करना, मुझे याद करवाना है यार साहिल भाई आपने। डन डन डन, आपने याद करना है, मैंने इस पे यार टिप्पणी करने की है। हाँ बोलिए, आप बोलिए मोहम्मद साहब, ये आपके मुफ्ती है। हाँ कुछ हो सकता है इनसे गलती या फिर गलत इंटरप्रेट, कुछ गलती नहीं हुई है ना, इस्लाम की रूह से बोला है ना उन्होंने। एक सेकंड जरा इनको आंसर दे दे। आप वाला लगाओ। अंग्रेजी पढ़नी आती है? जी आती है। अरबी आती है? जी बस। ओके सुनिएगा, ये अरबी में बोलेंगे और इंग्लिश की ट्रांसलेशन नीचे है। يعني كلام صحيح البخاري، كلام الفتح، كلام الحافظ في الفتح، كل ده بيقول انه الاتفاق على انه الكلام هنا على الصغيرة التي لم تبلغ الحيض بعد، يجوز تزويجها وإن لم يحدث وفاق تطليقها، والشرع قال هذا فعدتها كذا. مين اللي قال الكلام ده زي ما بقول لحضرتك كده؟ ولا لم يحدث الصغيرة، يعني الصغيرة اللي هي لم تبلغ الحيض يجوز. نعم الكلام تزويجها. طبعا الكلام ليس كلامي، انما الكلام على ايه؟ يعني تبقى مثلا كم سنة، يعني 10 سنين 9 سنين 8 سنين؟ لم يتحدث سن. الحقيقة لم يتحدث سن للزواج. لا الشريعة الإسلامية كلها، هات لي حد يقول لي اتحدث سن بيوم، بسنة، ب10، ب15، ب20. انت على كده بقى، انت ممكن وهي لسه طفلة بقى شهر او شهرين بقى، ان شاء الله حتى يوم. 1 day old. यार मोहम्मद वो कह रहा है कि शरअ इस्लामिया के मुताबिक चाहे आप हदीस को देख लो या कुछ को भी देख लो, 1 दिन की बच्ची के साथ भी शादी कर सकते हो। मोहम्मद साहब कितनी चीजों को रिजेक्ट करेंगे? देखिए मैच्योरिटी, ये कभी नहीं सुना मैंने, और ये मैच्योरिटी हर जगह कहा जाती है कि मैच्योरिटी होनी। जनाब मोहम्मद भाई कहा जाता है इज समथिंग सेपरेट, एविडेंस के साथ प्रूव करना इज समथिंग सेपरेट। आप मुझे कुरान की एक आयत, हदीस एक भी से साबित नहीं कर सकते कि शादी करने की कोई स्पेसिफिक एज है, नहीं कर सकते। मेरा चैलेंज है आपको मेरे भाई। ये जो मैच्योरिटी की बात कर रहे हैं एडम साहब, ये मुफ्ती साहब से जब मैंने आगे बात किया तो कहा कि सिर्फ फिजिकली वो यानी बालिग हो जाए, मेंटली मैच्योर नहीं भी होगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं। इनके मुंह से भी आपको सुनाता हूँ। सुना दे सर, फिर मैं जवाब दूंगा। मैंने कहा ना मैं इस पे टिप्पणी दूंगा। ठीक है, अभी तो सफर पे हूँ लेकिन लखनऊ में रहता हूँ मैं, आइएगा तो के लिए तो वो में लक़द कान लकुम के हिसाब से किसी और मुल्क का या किसी और जमाने का या किसी और शरीयत का कानून को अगर पैरामीटर से नापेगा तो उसको लगेगा कि सही है गलत है। नहीं, लेकिन आप अपनी 9 साल की बच्ची जो है वो 55 साल के बूढ़े से शादी, क्या हुआ, चल नहीं रहा साहिल? आवाज नहीं आ रहा। हाँ बिल्कुल अलाउड है, यानी जिसने अलाउड है ना तो आप करेंगे। रुक जाइए, हाँ रुक जाइए। निकाह का मकसद जो है ना 50 होता है। आप सोचते हैं कि निकाह का मकसद एक है? नहीं, सब है। जिस दिन, हाँ कई एक है, हजारों मकसद है। बिल्कुल मौलाना। तो जिस दिन बच्ची पैदा होती है वो इंसान है, वो उस दिन भी निकाह हो सकता है। हाँ क्या मजाक कर रहे हैं मौलाना? अरे कमाल हो गया, निकाह एग्रीमेंट का नाम है। एक बच्ची जो अभी पैदा हुई है, एक 50 साल का इंसान उससे निकाह कर सकता है अभी? एज ग्रुप का फर्क अलग है। जिस दिन इंतकाल बिल्कुल 60-70 साल 80 साल, निकाह का मतलब एग्रीमेंट होता है। वो 1 साल एक दिन के बच्ची के साथ भी निकाह कर सकता है? निकाह हो जाएगा, करेंगे तो हो जाता है, बिल्कुल कर सकता है। उफ मौलाना। और फिर ये रुखसती का भी कर सकता है? वही तो बात हो गई ना कि आप उसको मिला रहे रुखसती से। तो मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि रुखसती का भी होगी। इसका मतलब ये हुआ कि कंसेप्ट क्लियर ही नहीं है आपका। नहीं, मुझे क्लियर है। मुझे ये पता है कि रसूलुल्लाह जब 52 साल के थे
تو امی عائشہ کے ساتھ انہوں نے نکاح کیا, اور جب امی عائشہ 9 سال کی تھی, رسول اللہ 55 سال کے تھے, تبھی رسول اللہ نے رخصتی کی اور حضرت امی عائشہ کے ساتھ ہم بستری کی. رخصتی کا کنسپٹ یہ ہے کہ فزیکلی جب جو ہے نا فزیکلی سیٹ ہو جاتے ہیں, جی جی, تو رخصتی ہو جاتی ہے. نہیں, کیسے فزیکلی سیٹ تھی؟ امی عائشہ تو کہتی ہے کہ میں گڑیا سے کھیلتی تھی, مجھے تو پتا بھی نہیں تھا کہ جب فزیکلی سیٹ کا مطلب گڑیا سے نہیں کھیلنا ہے. نہیں بھائی, ان کو تو پتا ہی نہیں تھا کہ وہ ان کا ولیمہ ہے. وہ کہتی ہے مجھے پتا ہی نہیں تھا. میری امی رومان جو ہے, ام رومان, وہ مجھے پتا نہیں آپ کو کہ دماغ کی فزیکلی سیٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے. ہاں, آپ مینٹلی سیٹ کی بات کر رہے ہیں. اچھا, مینٹلی سیٹ کی کوئی قید نہیں ہے اسلام میں. فزیکلی رخصتی کا معاملہ ہے. مینٹلی سیٹ ہونا کا کوئی تصور نہیں ہے اسلام میں, کیونکہ مرد کے اندر وہ نکاح مرد کرتا ہے نا, فزیکلی طور پر اس کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے. نہیں, لڑکی مینٹلی اگر میچور نہیں ہے تو بھی اس کی شادی کر دی جائے گی. اس میں کیا حرج ہے؟ ارے مولانا سنا ایڈم صاحب, سنا بھائی نے سنا, مینٹل میچورٹی کا تو کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. لیکن سر وہ جو یہ جو انہوں نے ریفرنس دیا ہے کہ اسے ہارم نہیں کرنا, ہاں یہ تو یہ ڈسکشن ہو سکتا ہے. ہاں, لیکن پھر ہم بات کرتے ہیں کہ جو ہارم والی حدیث ہے کہ آپ اسے ہارم نہیں کریں, بذات خود یہ ایک ضعیف حدیث ہے. ضعیف حدیث ہے, ٹھیک ہے, وہ تو اس نے پیش نہیں کیا وہ. لیکن آپ سوچو نا, کسی کا یہ کہنا کہ جس کے ساتھ آپ شادی کر کے سیکس کر رہے ہو وہ مینٹلی میچور نہیں بھی ہو تو چلے گا. سر مطلب اس کا دماغ بچوں جیسا ہی ہے, ابھی وہ بڑی نہیں ہوئی ہے, وہ گڑیوں سے کھیل رہی ہے, اس کو معلوم نہیں کیا ہو رہا ہے. ہاں, یہ الاؤڈ ہے یس, کسی بھی ایج میں شادی کرنا قرآن اور حدیث کے مطابق. لیکن ساحل صاحب مجھے ایک بہت بڑا پرابلم ہے, کیونکہ آپ کے پاس آئے تھے وہ زید پٹیل بھی, اس نے بھی یہی حدیث دی تھی کہ یار جس مرد کی عمر میں ہو آپ اس کے ساتھ شادی کر سکتے ہو مگر اس کے ہارم نہ کرو. لیکن جیسے ہی ہم ہارم والی حدیث دیکھتے ہیں تو سر ہارم کی جتنی بھی حدیثیں ہیں وہ ضعیف ہیں. There should neither be harming nor reciprocating harm, یہ ضعیف ہے. لا ذرا ولا ذرا. اگر میں اس کو سرچ کروں انٹرنیٹ کے sunnah.com پہ تو اس کے بارے میں جتنی حدیثیں آئیں گی سر وہ ضعیف آئیں گی. یہ دیکھیں, میں آپ کو دکھاتے رہتا ہوں, آ جائیں. ابن ماجہ, یہ دیکھیں ضعیف, ابن ماجہ ضعیف, سنن ابن ماجہ ایک اور آئی ضعیف, ٹھیک ہے, ایک اور آئی, پھر یہ اگلی آئی, نہیں یہ تو وہ ہے نہیں, ٹھیک ہے, یہ اس میں ضعیف نہیں ہے, نووی نے لی ہے, اس نے بتا دیا ضعیف ہے. سو آپ اس کے اوپر جتنی بھی حدیثیں پڑھیں گے, لیکن یہ لا ذرا ولا ذرا نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ وہ نہیں ہے. لیکن یعنی جتنی بھی آپ اس کے اوپر حدیثیں پڑھیں گے ساحل بھائی, وہ کہتی ہیں کہ یہ حدیثیں ضعیف ہیں. تو بھائی پھر یہ ضعیف حدیث کو بار بار لاتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں ضعیف حدیث پریزنٹ نہ کرو. یہ میں دوسری حدیث لے کے آ رہا ہوں ابن ماجہ کی, ہمیں کہتے ہیں ضعیف حدیث پہ ہم نہیں جاتے. خود یہ لوگ ضعیف حدیث سے پروف کرتے ہیں کہ ہارم نہیں کرو. سر اسلام میں تو آپ اور سیکس کر سکتے ہیں چاہے آپ اسے ہارم کریں یا نہ کریں. دیکھیں, میرا ایک پوائنٹ ہے, اس میں فقہ کیا کہتے ہیں یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے. اگر سر میں فقہ کے جانے کو تیار ہوں. یہ تو یہ بریلوی مولانا ہے, حنفی فقہ کو فالو کرتا ہے یہ. سر میں فقہ پہ جانے کو تیار ہوں آپ کے ساتھ. اگر آپ فقہ پہ جاتے ہیں تو فقہ میں بھی یہی والی حدیث ثابت کی ہوئی ہے, تو اس کا مطلب آپ ضعیف حدیث کو مانیں گے. اس کے بعد ضعیف کو تو نہیں مانیں گے, لیکن پھر سر فقہ میں اسی ضعیف حدیث کو مانا گیا. ضعیف کو تو سر انگریزی آتی ہے آپ کو؟ جی جی سر ایک یہ بات سنیے گا ذرا غور سے. یہ آپ کے ویسٹرن اسکالر ہیں محمد حجاب, غور سے سنیے گا, ان کو غور سے سنیے گا. If you look just at the Quran, you will get the indication that you can have sexual intercourse with a 5-year-old. If you just read the Quran, it is halal. It would be halal to have sexual intercourse with a 5-year-old. And the ones who had never been pubescent before. سر یہ آپ کے ویسٹرن اسکالر ہیں محمد حجاب, وہ بول رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کہ آپ صرف اگر قرآن کو دیکھیں گے تو آپ ہر 5 سال کی بچی کے ساتھ شادی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, وہ اب فقہ کو پڑھ کے انہوں نے جواب دیا نا اس کا, تو انہوں نے جواب دیا, آپ کو پتا کہ کیا چیز روکتی ہے 5 سال کی بچی کے ساتھ کرنے سے؟ سنیے, غور سے سنیے گا, کیونکہ پھر میں آپ کو حدیث کے لفظ دکھاؤں گا.
In the Sunnah, there's a hadith. The reason why we don't have sexual intercourse with 5-year-olds and 6-year-olds and 7-year-olds or whatever is not because of puberty. Wait a minute, what did you say? It's not because of puberty, because that verse in the Quran actually says lam yahid. They never had puberty before. You can't go around that. The reason why we don't have sexual intercourse with those people is because of harm. The hadith says la darar wa la dirar. And I've said before, the reason why is because of the Sunnah, not because of the Quran. Such a verse, la dirar, means you can't inflict harm to anyone else. ये ले, ये हदीस है जो उसने प्रेजेंट की, ला दरा वला ज़रर। ये सर मैं आज से 4 साल पहले अपने इंग्लिश चैनल पे चला चुका हुआ हूँ मल्टीपल टाइम्स, क्योंकि ये इसने कोविड से पहले बोला था और मैं इंग्लिश चैनल पे चला चुका हूँ और दिखा चुका हुआ हूँ। जिस हदीस से ये ला दरा वला ज़रर को रेफर कर रहा है, अगर मैं वो देखूं तो वो ज़ईफ हदीस है, नंबर 1। नंबर 2, कुरान के मुताबिक उसने कहा है कि देयर इज नो पॉसिबिलिटी कि यू कैन गो अराउंड इट बिकॉज़ इट इज लम युहिदना, मींस जिनको कभी भी हेज नहीं आया। तो जिस हदीस से कह रहे हैं वो तो ज़ईफ है, और ज़ईफ हदीस को आप मानते नहीं हैं। तो अगर आप ज़ईफ हदीस को नहीं मानते तो 5 साल की बच्ची के साथ भी आप कर सकते हैं। अगर आप ज़ईफ हदीस को मानते हैं तो आप 5 साल की बच्ची के साथ नहीं कर सकते। दैट्स द एंड ऑफ इट ब्रदर। क्यों इस्लाम में बैठे? साहिल साहब इनसे पूछें क्यों इस्लाम में बैठे हैं। हाँ, वही तो पूछना है। आपको देखो 3-4 आलिम बता दिया। बल्कि अभी कल जो वीडियो आएगी उसमें जो आज मैंने दूसरे मुफ्ती से बात किया है, मैंने उनसे पूछा कि ये हजरत आयशा बालिग हो गई थी, इसका आपके पास क्या सबूत है? तो उन्होंने कहा कुरान हदीस से मेरे पास कोई सबूत नहीं है। कल देखना हो, कल वो प्रीमियर चलाएंगे। तो साबित ही नहीं होता, वो ना फिजिकली मैच्योर थी ना मेंटली मैच्योर थी, और इस तरीके से आपके रसूलुल्लाह 55 साल में चढ़ जा रहे हैं एक बच्ची के ऊपर। तो यार कितनी गलत बात है, और आप इसमें बैठे हुए हो। ये हार्म की बात कर रहे हैं, कॉन्टेक्स्ट क्या है इसका? क्या मतलब? जनरल है वो, उसको इसमें फिट कर दिया इन लोग ने चालाकी से। एग्जैक्टली ये मैंने अगर इंग्लिश चैनल पे जाएंगे तो ये हदीस में दिखाई है कि ये जनरल कॉन्टेक्स्ट में इट हैज नथिंग टू डू विद मैरिज एज वेल, लेकिन इन लोगों ने फिट किया क्योंकि इसके अलावा किसी और को फिट ही नहीं कर सकते। को तिनके का सहारा मिला, बोलते ना। और वो भी जो फिट किया वो भी गलत किया, वो सही हदीस है। साहिल साहब 9 घंटे हो गए सर, मेरी फट गई है यार। हाँ नहीं सही बात है, ठीक है भाई, आप सोचो इस बारे में मोहम्मद भाई। लेकिन आप यार सोचो कि आप अभी तक इस्लाम में क्यों हो, नहीं तो नेक्स्ट सैटरडे को जरूर आना यार। लाइक 9 घंटे हो गए हैं मुझे बोलते हुए, और मेरी यानी टेम्परामेंट खत्म हो चुका है। लेकिन भाई जरा अर्ली आ जा, मैं तुझे जरा टाइम दे दूंगा, 10 बजे 11 बजे आ जा, लेकिन थोड़ा अर्ली आ जा यार। नेक्स्ट सैटरडे को आएगा सर्च करके? मैं इसको थोड़ा देख के मैं टाइम निकाल के देखूंगा। ठीक है, चलिए, थैंक यू सो मच। देखना और थोड़ा अर्ली आना यार, मैं तुम्हारा वेट करूंगा, क्योंकि क्वाइट फ्रैंकली मुझे तुमसे बात करके बहुत अच्छा लगा। ओके, ठीक है, okay. थोड़ा अर्ली आना, और ताकि आपसे जरा अच्छे तरीके से मजीद बात हो सके। रेफरेंस खुद भी सोच के लाएं, देख के लाएं, और ये देखेंगे यार आफ्टर ऑल ऑफ दिस, डू यू स्टिल वांट टू स्टे इन दिस आइडियोलॉजिकल कल्ट? आई वुड कॉल इट एन आइडियोलॉजिकल कल्ट। आपको इंडियन मुस्लिम दिखाया, अरबी मुस्लिम दिखाया, आपको ब्रिटेन का स्कॉलर दिखाया, तीनों इस चीज को एग्री कर रहे हैं। यू स्टिल सेइंग समथिंग एल्स, तो थिंक अबाउट इट सर। ठीक है मेरी जान? आई थिंक अबाउट इट। ओके, थैंक यू फॉर योर टाइम। नेक्स्ट सैटरडे को जरूर आएंगे, ठीक है? प्रॉमिस? ओके, आई कांट प्रॉमिस बट आई विल ट्राई। प्रॉमिस करना यार, ट्राई नहीं कर, प्रॉमिस करके तू आएगा यार। कम ऑन यार, इतना मुश्किल तो नहीं है। एक सैटरडे को 1 घंटा देने में क्या मसला है? आजा। मैं अपने स्केड्यूल के हिसाब से, लेकिन मैं ट्राई करूंगा इंशाल्लाह। आप पाकिस्तान इंडिया में या बाहर कहीं वेस्ट पे हो? मैं इंडियन हूँ। ओके, तो सर फिर बहुत अच्छा है आपके लिए। जरूर आइएगा 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे, ठीक है? जरा थोड़ा सा अर्ली आइएगा, और जरूर आइएगा, मैं आपका वेट करूंगा। ओके, थैंक यू बहुत। थैंक यू सो मच। और रिसर्च करते रहना, ताकि ये भी हो कि आप आए तो सीधा गवाही दे कि आपने इस कल्ट को छोड़ दिया है। थैंक यू सो मच मोहम्मद भाई।
محمد بھائی بہت شکریہ. تھینک یو. لے لو سلام اب ہمارا آقا، لے لو سلام اب ہمارا. دوستو ڈیبیٹ دیکھتے ہوئے آپ اگر یہاں تک پہنچے ہیں تو آپ کو بہت بہت مبارکباد ہے کہ آپ نے جگانے اور جھنجھوڑنے والی ڈیبیٹ پورا دیکھ لیا ہے. اس ڈیبیٹ سے آپ کو اگر تھوڑا بھی فائدہ محسوس ہوا ہے تو اپنی فیلنگ کومنٹ باکس میں لکھیے گا ضرور. اور ایکس مسلم ایکٹیویزم کے لیے ہمارا سمرپن آکرشک ہے تو جوائن بٹن دبا کر ہمارے چینل کا ممبرشپ لے لیجئے، ہمیں اور زیادہ سپورٹ ملے گا. اور چینل کو سبسکرائب کیے بنا نہ چھوڑے، ساتھ میں ویڈیو کو لائک، شیئر اور کومنٹ بھی کیا کرے تاکہ آپ کے لیے اچھی اچھی ڈیبیٹ ہمیشہ لاتا رہوں. تو فرینڈز، آج کی ڈیبیٹ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. پھر سے حاضر ہوں گا آپ کے بیچ ایک اور نئی ڈیبیٹ لے کر. اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. انسانیت زندہ باد. وندے ماترم.